वॉइस क्लियर है आप लोगों को? चैट का लाइव चैट का ऑप्शन अवेलेबल है, आप लाइव चैट से बता सकते हैं। वॉइस क्लियर है, सराउंड तो नहीं हो रही वॉइस ज़्यादा? वालेकुम अस्सलाम शहबाज, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? वालेकुम अस्सलाम। बस 2 मिनट हम और 1 मिनट और देखेंगे, फिर उसके बाद हम अपना सेशन स्टार्ट कर देंगे। जब तक लोग ज्वाइन करें, क्योंकि अभी लिंक शेयर कर दिया है, तो लोग बस जैसे ज्वाइन करते हैं तो हम स्टार्टअप ले लेते हैं सेशन का। आज का जो टॉपिक है हमारा, वो पाकिस्तान स्टडीज़ के 2 टॉपिक्स हैं इनके हवाले से, और 2018 की बीकॉम का जो एनुअल पेपर है उसके अंदर जो क्वेश्चन नंबर 1 और 2 है वो मुकम्मल कवर हो रहा है उन नोट्स के थ्रू जो हमने आपके साथ शेयर किए हैं। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम। तो बस ये सेशन है। आज आपको स्पेसिफिक नोट्स भी दे दिए हैं, जो लोग पाकिस्तान स्टडीज़ इंग्लिश में कर रहे हैं उनके लिए नोट्स काफ़ी होंगे, और आज के सेशन के अंदर हम उर्दू में सारी ब्रीफिंग दे देंगे, तो बहुत ईजिली आप पे मैटर सॉल्व हो जाएगा। और 2018 एक इम्पॉर्टेंट ईयर है, क्योंकि आपको 2020 के पेपर देने हैं, तो 1 ईयर का गैप करके 2018 इम्पॉर्टेंट पेपर है, उसके क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 मुकम्मल कवर होंगे आज के सेशन के अंदर, और आपको उसकी मुकम्मल ब्रीफिंग दे दी जाएगी। सो ये है सारी इसकी स्ट्रैटेजी जिसके ऊपर हमें काम करना है और डिस्कशन को स्टार्टअप लेना है। स्टूडेंट्स अभी भी काम है? वालेकुम अस्सलाम। ओके जी, 10 को क्रॉस कर रहे हैं, सो सेशन हम स्टार्टअप ले रहे हैं, और ऑलमोस्ट सारे जो बच्चे टारगेटेड थे वो आ चुके हैं। सो स्टार्ट करते हैं। दोबारा एक बात को मैं रिकॉल करा देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। बीकॉम पार्ट 1 का पाकिस्तान स्टडीज़ का पेपर 40 मार्क्स का होता है, जिसको आपको सॉल्व करना ज़रूरी है, जिसको क्वालिफाई करना ज़रूरी है, इसमें एब्सेंट नहीं हो सकते। बस इसके जो मार्क्स आप अर्न करते हैं वो आपकी टोटल मार्कशीट में नहीं आते। ये हो गई पाकिस्तान स्टडीज़ की बेसिक बात। क्विकली आगे की तरफ चलते हैं जी। सिचुएशन क्या है और हमने ये सेशन क्यों रखा है? इस सेशन के अंदर हमारे 2 सवालात हैं जिनको हमें सॉल्व करना है। सबसे पहले जो क्वेश्चन है वो ये आया है 2018 का क्वेश्चन नंबर 1, कि मुसलमानों ने सेपरेट होमलैंड की डिमांड क्यों की, कि वाई द मुस्लिम्स ऑफ सब कॉन्टिनेंट डिमांडेड फॉर सेपरेट होमलैंड। ये हमारा सबसे पहले बेसिक टॉपिक है। नोट्स की शक्ल में आपको प्रॉपर्ली ऑलरेडी क्लियर है, आप इसमें बाद में गो थ्रू भी कर सकते हैं। ओवरऑल सिचुएशन आपको समझा दूँ, बता दूँ। मुस्लिम्स जो थे वो सब कॉन्टिनेंट की जब भी टर्म आती है तो इससे मुराद होता है इंडिया, पाकिस्तान और बांग्लादेश मौजूदा। पास्ट के अंदर ये पूरा इलाका बरे सगीर कहलाता था, और इंग्लिश में इसको सब कॉन्टिनेंट कहते थे। ये सब कॉन्टिनेंट थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स से हिंदुओं के पास मौजूद था, और हिंदू इसको लेके चल रहे थे। 1712 में मोहम्मद बिन कासिम ने अटैक किया सिंध के ऊपर, और वहाँ से मुसलमानों की आमद शुरू हुई। बाद में भी काफ़ी लोग आए, लेकिन वो इन और आउट होते रहे। जो पहला मुसलमान बादशाह था जिसने बाकायदा तौर पे आके दिल्ली पे हुकूमत की, अटैक भी किया, और उसके बाद अपनी सल्तनत कायम की, अपनी हुकूमत कायम की, अपने नाम का सिक्का जारी किया, ये ईयर है 1206, 1206। 1206 का मतलब है कि 2020 में आप बैठे हुए हो, तो ऑलमोस्ट ये 8 साल पहले की बात हो रही है, कि 8 साल पहले यहाँ पे कुतुबुद्दीन ऐबक आया, और कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी हुकूमत को कायम किया, और अपनी हुकूमत के साथ उसने काम शुरू किया।
یہ قطب الدین ایبک 1206 میں رہا. اس کے بعد کافی لوگ آئے, تغلق آئے, لودھی آئے, سادات آئے, خلجی آئے, مختلف خاندان آتے گئے, اٹیک کرتے گئے. سب سے آخر میں جس خاندان نے یہاں پہ اٹیک کیا اس کا نام مغل تھا. آپ کو پتہ ہے کہ سب سے لاسٹ میں مغل خاندان آیا. خاندان مغلیہ نے یہاں پہ حکومت کو قائم کیا. اس کے بعد ان کے متعدد بادشاہ گئے. ظہیر الدین بابر سے یہ حکومت اسٹارٹ ہوتی ہے, پھر بابر کے بعد اکبر, اور اکبر کے بعد کافی سارے ڈفرینٹ بادشاہ آتے تھے. آخر کار ایک ایئر ایسا آیا جس کا نام ہے 1857, جہاں پہ جنگ آزادی لگتی ہے, یعنی کہ مسلمان اور ہندو مل کے برٹشرز کے خلاف ایک جنگ کرتے ہیں, اور یہاں سے ایک 1857 وار آف انڈیپینڈنس بنتی ہے. سوال کی تمہید تھی صرف ٹاپک کو سمجھانے کے لیے. ٹاپک کی جو مین بنیاد ہے وہ یہ کہ مسلمان جو تھے انہوں نے اپنے لیے سیپریٹ ہوم لینڈ کا کیوں دعویٰ کیا, کیوں ڈیمانڈ کی. اب اس کے پیچھے آنسرس کیا ہیں. سب سے پہلے اس کا آنسر ہے ٹو نیشن تھیوری, یعنی کہ دو قومی نظریے. ہندو اور مسلمان 1000 سال سے برصغیر پہ رہ ضرور رہے تھے, لیکن مسلمانوں کا ایک اپنا کلچر ہے, ایک اپنی ٹریڈیشن ہے. وہ ایک خدا کو مانتے ہیں, جبکہ مونسٹک ایک طرف آپ کے پولسٹک کا کنسیپٹ آتا ہے, ایک طرف مونسٹک کا کنسیپٹ آتا ہے, یعنی کہ وننس آف گاڈ یہاں پہ موجود ہے مسلمانوں کے پاس, لیکن ہندو اس سلسلے میں بالکل ایک الگ رجحانات رکھتے ہیں. ان کے مذہبی عقائد الگ تھے, ان کا کلچر الگ تھا, ان کی چیزیں الگ تھیں. یہ وہ سبجیکٹ ہے جہاں سے آپ نے بنیاد لی کہ آپ کے پاس ٹو نیشن تھیوری لگی, اور ٹو نیشن تھیوری کے ساتھ آپ آگے چلیں. اب اس ٹو نیشن تھیوری کے اندر آپ کے پاس بہت بنیادی طور پہ اس ٹو نیشن تھیوری نے آپ کو سپورٹ کیا ایک سیپریٹ ہوم لینڈ لینے کے لیے. 1857 کی جیسی وہ جنگ آزادی ہو گئی تو اس کے فوراً بعد ہی والے سلسلہ اسٹارٹ اپ ہوا کہ جی اب یہ کام کیسے کیا جائے. چکر یہ بن رہا تھا کہ مسلمان جو تھے ان کو بہت ڈاؤن کیا گیا, ان کو اپ نہیں کیا جا رہا تھا, مسلمانوں سے امپورٹنٹ جابس چھین لی گئی تھی. کیوں؟ کیونکہ آخری جو بادشاہ تھا وہ بہادر شاہ ظفر مسلمان تھے, لیکن انفارچونیٹلی جب بہادر شاہ ظفر کی حکومت کو ختم کیا گیا اور ان کو رنگون بھیج دیا گیا تو ساری کی ساری جو سپریمیسی تھی وہ برٹشرز کے پاس آ گئی. ایڈمنسٹریٹو اسٹاف سارا برٹشرز کا ہو گیا, تو مسلمانوں کے پاس آگے مزید کام کرنے کا, پروگریس کرنے کی کوئی جگہ نہیں تھی. دوسرا, پاکستان کے جو اس وقت کے بر صغیر کے مسلمان تھے ان کا ایک اپنا رجحان تھا. وہ شروع سے فارسی پڑھتے ہوئے آ رہے تھے, وہ شروع سے بادشاہوں کے ساتھ تھے, تو آٹومیٹکلی ان کو برٹشرز کا آنا ایکسیپٹ نہیں ہوا. انہوں نے برٹشرز کو سمجھا ہی نہیں کہ کرنا کیا چاہ رہے, تو آٹومیٹکلی شہریار علی کہتے ہیں ایسا کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا یار, مجھے بھی نہیں سمجھ آ رہا. اچھا جی, علی زبیر اینڈ شہریار, آپ لوگوں کے لیے اطلاع ہے کہ آپ لوگوں نے تھوڑا سا لیٹ جوائن کیا ہے, اس لیے آپ کو بیک گراؤنڈ نہیں پتا کہ ایشو کیا ہے اوور آل. آپ کو سمپلی ابھی چیٹ کے اندر اس طرح کی ڈسکشن نہ کریں, ابھی ہم پورے ایک ٹاپک کے اوپر ہیں. آپ کو ورڈ کی ایک فائل واٹس ایپ پہ بھجوا دی گئی ہے جو کہ آپ کے پاس سمپلیسٹ وہ فائل ہے جو کہ آپ کے بی کام کے پیپر کے اندر 2018 کا کوشچن نمبر 1 اور کوشچن نمبر 2 ہے وہ موجود ہے. کلیئر؟ باقی جو ریمیننگ بچے ہیں ان کو یہ بات سمجھ میں آ گئی. میں دوبارہ آپ کو ریکال کرا دیتا ہوں. آج کا یہ ٹاپک مسلمانوں نے سیپریٹ ہوم لینڈ کیوں حاصل کیا, یہ سوال ہے. یہ سوال 2018 پاکستان اسٹڈیز کا کوشچن نمبر 1 کراچی یونیورسٹی کے پاس پیپر میں آیا ہوا ہے. ہم نے اس سوال کے جو نوٹس ہیں وہ آلریڈی واٹس ایپ کے گروپ پہ شیئر کر دیے. اس وقت کا سیشن کا مطلب صرف اور صرف اس چیز کی ڈسکشن کرنا ہے کہ وہ ٹاپک ہے کیا ہے. تو یہ ٹاپک کی ایک اوور آل تمہید اور ایک بیک گراؤنڈ آپ کو بتایا جا رہا تھا. ٹاپک کے اینڈ کے اوپر میں آپ سے خود کوشچن آنسر پوچھوں گا, اس ٹائم پہ آپ چیٹ میں آئیے گا, اور اس ٹائم پہ آپ چیٹ میں آ کے ساری انفارمیشن فردر ڈسکس کریے گا. سو ٹل دین نو مور چیٹس, ابھی چیٹس کی ضرورت نہیں ہے. میں کو کلیئر ریکال کرا کے فوکس کر لوں ٹاپک کے پر. مسلمانوں نے سیپریٹ ہوم لینڈ کا مطالبہ کیوں کیا؟ ہمارا کلچر ڈفرینٹ تھا, ہم 1000 سال سے ہندوؤں کے ساتھ رہ رہے تھے, بٹ چیزیں مشکل تھیں, کلچر ڈفرینس تھا, لینگویج کے بغیر تھے. سب سے پہلے ایک معرکہ ہوا, یعنی کہ پہلے آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ وار آف انڈیپینڈنس 1857 کا بتاتا ہوں.
1857 जिसको उर्दू में जंग आज़ादी कहते हैं, ये जंग आज़ादी एक ऐसी जंग थी जो मुसलमानों और हिंदुओं ने मिल के लड़ी थी ब्रिटिशर्स के खिलाफ। बस ये वो जंग थी जिसके अंदर मुसलमान और हिंदू हार गए थे और ब्रिटिशर्स जीत गए थे, और उसके बाद से 1857 से लेके 1947 तक 90 साल तक ब्रिटिशर्स ने हमारे ऊपर हुकूमत की थी। 1857 की जंग के बाद हिंदू जो थे वो ब्रिटिशर्स के करीब हो गए थे और मुसलमान जो थे वो ब्रिटिशर्स से बहुत दूर हो गए थे। हिंदुओं ने अपनी एजुकेशन पर तवज्जो दी, चीज़ों पर तवज्जो दी, उन्होंने हुकूमत से इंपॉर्टेंट मराहत हासिल की, लेकिन मुसलमान ऐसा नहीं कर रहे थे। एट द टाइम मुसलमानों के जहन में सिर्फ एक कन्फ्यूजन थी कि हिंदुओं ने हमारे बिजनेसेस को, हमारी गवर्नमेंट को टेकअप किया है, तो ऑटोमेटिकली उस वजह से वो बहुत ज़्यादा डिस्टेंस रखते थे हिंदू ब्रिटिशर्स के साथ। क्विकली आगे चलते हैं। इस वक्त तक जो सरकारी ज़बान थी वो फारसी ज़बान हुआ करती थी, लेकिन ब्रिटिशर के आने के बाद इस ज़बान के अंदर फ़ारसी ज़बान हटा दी गई और उसको रिप्लेस करा दिया गया, फ़ारसी और उर्दू सरकारी ज़बान थी, उसको रिप्लेस करा दिया गया हिंदी ज़बान से। सबसे पहले कोलकाता बनारस में 1867 में एक उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी हुई। उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी बुनियाद बनती है मुसलमानों को ये बात समझाने में कि अगर हम यहाँ पे विद इंडिया रहेंगे तो हमें इसी तरह की प्रॉब्लम मिलेगी, हमें चाहिए एक सेपरेट होमलैंड। इसी से चीज़ के अंदर एक सेकंड पॉइंट हमारे पास आता है, वो ये आता है कि ब्रिटिशर्स जैसे आए तो अपने साथ पार्लियामेंट्री सिस्टम लेके आए थे, यानी कि डेमोक्रेसी लेके आए थे। डेमोक्रेसी में जो मेजॉरिटी में होगा हुकूमत उसकी चलेगी, रूलरशिप उसकी चलेगी। तो ऑटोमेटिकली मुसलमानों के जहन में ये कन्फ्यूजन थी कि हम पॉपुलेशन में तो हमेशा से कम है, तो अगर ये ब्रिटिश का डेमोक्रेटिक सिस्टम होगा और वोटर के जरिए से हुकूमत को मुंतखब किया जाएगा तो हम तो सारी ज़िंदगी किसी भी सूरत में अपनी हुकूमत नहीं बना सकते। तीसरी एक वजह थी कि मुसलमान एक सेपरेट होमलैंड चाह रहे थे ताकि वो अपने मजहबी अकायद के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। चौथी तरफ जैसे ही वहाँ पे छोटे से इलेक्शन होते हैं 1936 के अंदर और कांग्रेस की हुकूमत आती है, तो उसके अंदर मुसलमानों के साथ ऐसी इंतकामी कार्रवाइयाँ की जाती हैं कि उसके बाद मुसलमानों को ये रियलाइज़ हो जाता है कि दे नीड अ सेपरेट होमलैंड। वो क्या कार्रवाइयाँ होती हैं? पहली, वंदे मातरम पढ़ना तमाम स्कूलों में फिक्स कर दिया जाता है कि आप चाहें ना चाहें आपको वंदे मातरम करना है। गांधी का पुतला जो था वो हर स्कूल के अंदर इंस्टॉल कर दिया जाता है और आपको कहा जाता है कि आपको उसके मुताबिक काम करना है, उसके सलाम करना है। तो ऑटोमेटिकली इस वंदे मातरम की कंट्रोवर्सी की वजह से लोगों में बेतहाशा इश्तियाल पाया जाता है, लोग बहुत ज़्यादा मुश्तैल थे। तीसरी तरफ जितनी भी इंपॉर्टेंट पोस्ट थी उन सब पे आ गए थे। चौथी तरफ आपके पास इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स आ रही थी, आपके ट्रेड और आपके बिजनेसेस जो थे वो मोहताज हो रहे थे। ये सारे वो पॉइंट्स थे जिसने बड़े सगीर के रहने वाले मुसलमानों को मुस्लिम लीग के इस नारे पे कि लेके रहेंगे पाकिस्तान, बट के रहेगा हिंदुस्तान, इस नारे के पीछे लगाया और लोगों ने कायदे आज़म का साथ दिया और इस तरह से पाकिस्तान बन के यहाँ पे आया। तो ये आपके पास एक बेसिक बुनियाद होती है जिसकी बुनियाद के ऊपर आप ये सारा काम कर रहे होते हैं। तो खैर से आपके पास 1947 प्रोलॉन्ग हुआ और 1947 को आखिरकार फाइनली पाकिस्तान का मुतालबा हुआ, पाकिस्तान मुसलमानों ने हासिल कर लिया। इसके 7 to 8 रीजंस जो थे वो मैंने आपको बताया और यही रीजंस को नोट्स की शक्ल में व्हाट्सएप ग्रुप पे आपके साथ शेयर कर लिया। इस लेक्चर के बाद भी आप व्हाट्सएप ग्रुप पे जाके भी दोबारा उन नोट्स को पढ़ सकते हैं और चीज़ों को समझ सकते हैं। इसी के बाद एक सेकंड क्वेश्चन था जो कि अगेन बहुत इंपॉर्टेंट था। वो क्वेश्चन आपके सामने मौजूद था जिस क्वेश्चन का सिंपलेस्ट नाम था कि सर सैयद अहमद खान ने क्या कंट्रीब्यूशन किया है इस पूरी सोसाइटी के अंदर। तो जो सब कॉन्टिनेंट है उसकी पॉलिटिकल, एजुकेशनल खदमात में, कंट्रीब्यूशन में अगर किसी पर्सन का सबसे टॉप पे नाम आता है वो सर सैयद अहमद खान है। ये वही सर सैयद अहमद खान है जिन्होंने अपनी तहरीरों के ज़रिए से मुसलमानों को सेफ गार्ड किया। उन्होंने मुसलमानों को तरगीब दी कि वो इंग्लिश लैंग्वेज को सीखें। उन्होंने मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस की बुनियाद रखी। उन्होंने मुसलमानों को साइंस की तरफ आने की तरगीब दी कि आप साइंटिफिक थिंक करें। ये वही थे जिन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी और अलीगढ़ मुस्लिम कॉलेज की बुनियाद रखी और पाकिस्तान बनाने के बहुत बड़े बड़े जो रहनुमा थे जिसके नाम मौलाना शौकत अली जौहर, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, ये सब आलमा माटर थे अलीगढ़ से।
تو اگر ایک سوال آپ کے پاس آئے کہ سر سید احمد خان کی تعلیمی خدمات بیان کریں تو تعلیمی خدمات میں ان کا انسٹیٹیوشنل ریفارمز تھا، ان کا مسلمانوں کو ٹورڈز ماڈرن ایجوکیشن کی طرف لانا، سائنٹیفک ایجوکیشن کی طرف لانا، انگلش کو امپروو کرنا اور برٹشرز کے ساتھ تعلقات کو امپروو کرنا۔ انہوں نے سمپلی ایک چیز کو نوٹ کیا تھا سر سید احمد خان نے کہ اگر مسلمان ماڈرن ایجوکیشن کی طرف نہیں آئیں گے، ماڈرن تعلیم کی طرف نہیں آئیں گے، تو اس سب کانٹیننٹ کی سوسائٹی کے اندر بہت پیچھے رہ جائیں گے اور جو اچھی جابز ہوتی ہیں، جو اچھی اپارچونیٹیز ہوتی ہیں، اس تک نہیں پہنچ سکتے۔ اس کے لیے انہوں نے فارسی کے مدرسوں کی بھی بنیاد رکھی، اس کے اوپر انہوں نے محمدن ایجوکیشنل کی بنیاد رکھی، اسی طرح یہ ساری چیزوں کی انہوں نے بنیاد رکھ کے آپ کو یہاں لے کے جائیں۔ تو آٹومیٹکلی جب آپ اس کو سمجھیں گے تو آٹومیٹکلی ڈے آپ کے امپروو ہوں گے۔ تو یہ کوشچن نمبر 2 تھا جو کہ آپ کے پاس 2018 کے پیپر میں موجود ہے۔ میرے یہ والا سیشن جو کافی بچے آ رہے ہیں جو جونیئرس کے لیے، مارننگ کے لیے، میں ان کو اپنا بیک گراؤنڈ بتا دوں، دے ڈونٹ نو اباؤٹ می۔ میرا نام مدثر ہے بیسیکلی، اور ایوننگ کے بچے تو نوز می ویری ویل، بٹ شاید مارننگ کے بچے مجھے نہیں جانتے۔ تو بیسکلی ہم نے ایک ٹاپک نکالا تھا جو کہ ہم نے 5 ایئر سے چیک کیا تھا، اور 2018 کے ایئر کو ہم نے سلیکٹ کیا تھا۔ اس 18 کے ایئر کے اندر جو کوشچن نمبر 1 اور کوشچن نمبر 2 آیا ہوا تھا، اس کے ہم نے باقاعدہ طور پہ نوٹس بنا کے آپ کو دیے، اور ان نوٹس کو تھوڑا سا ڈسکس کرنے کے لیے ہم نے آج کا یہ اوور آل سیشن رکھا تھا، جس کے اندر ایک طرف سر سید احمد خان کی کنٹریبیوشن تھی اور ایک طرف وائی مسلم ڈیمانڈس فار اے سیپریٹ ہوم لینڈ۔ تو یہ 2 ٹاپک تھے جو کہ ایز اٹ از ایگزامس میں بھی آئے ہیں، اور اس کے اندر ہم نے اس کو لے کے چلے۔ The notes given are in English. If possible, kindly send solve questions in Urdu. اردو کے لیے ابھی تو میرے پاس اویلیبل نہیں ہے، بٹ آئی ٹرائی مائی لیول بیسٹ ٹو ارینج اٹ ایز سون ایز پاسبل۔ تو اردو میں بھی مل جائیں گے، کوئی ایسا ایشو نہیں۔ بس ابھی جو لوگ انگلش میں دینا چاہ رہے ہیں پیپر، وہ ان کو گو تھرو کر لیں، جو اردو میں دینا چاہ رہے ہیں وہ اردو کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس میں فردر اس میں کبھی کوئی سوال ہو تو ابھی پوچھا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد میں ایک اور ٹاپک ہے جس کو ڈسکس کروں گا۔ یہاں تک جو 2 کوشچنس کیے ہیں اور جو ٹاپک کیے ہیں، ان میں کوئی سوال ہو تو پوچھا جا سکتا ہے۔ دوبارہ میں ایک بات کلیئر کر دوں، شاید لوگ بھول چکے ہوں، 40 مارکس کا آپ کا پاکستان اسٹڈیز کا پیپر آتا ہے، 40 مارکس کا۔ آپ کو وہ پیپر کلیئر کرنا ضروری ہوتا ہے، لیکن اس پیپر کا جو فائنل ٹوٹل ہوتا ہے وہ آپ کے پاس آپ کی مارک شیٹ میں ایڈ آن نہیں ہوتا، یاد رکھیے گا۔ لیکن وہ پیپر دینا اور اس کو کلیئر کرنا ضروری ہوتا ہے۔ 40 مارکس کا پاک اسٹڈیز ہوتا ہے اور 60 مارکس کا آپ کا اسلامیات کا پیپر ہوتا ہے۔ اس طرح سے اس کا کمبینیشن بنتا ہے۔ نوٹس آپ کے سامنے موجود ہیں، پوائنٹس آپ کو بتا دیے گئے۔ اس کے ساتھ صرف ایک اور ٹاپک میں آپ کو بیان کر رہا ہوں تاکہ وہ آپ لکھ لیں۔ اٹس امپورٹنٹ پولیٹیکل ایونٹس ہیپن بٹوین 1940 ٹل 1947۔ 1940 سے لے کے 1947 کے اہم سوالات کون سے ہیں، اہم پولیٹیکل واقعات کون سے ہیں؟ سر کوشچنس کتنے آتے ہیں پیپر میں؟ بیٹا نارملی جو ہمارے پاس 4 کے قریب کوشچنز آ رہے ہوتے ہیں، اور ان کوشچنس کے اندر جو ہوتا ہے تقریباً کبھی 5 آتے ہیں، 3 کرنے ہوتے ہیں، کبھی 2 کرنے ہوتے ہیں، اور ایک ایئر ایسا بھی ہے جس میں 4 کرنے ہوتے ہیں کوشچن۔ جیسے ہی کوشچن زیادہ آ جائیں گے تو آٹومیٹکلی آپ کی انفارمیشن لکھنے کی کم ہو جاتی ہے، کوشچنس کم ہوتے ہیں تو آپ انفارمیشن زیادہ لکھتے ہیں۔ اگر 2 کوشچن صرف کرنے ہو تو ڈیفینیٹلی آپ کو بہت ڈیٹیل سے کوشچنس کے آنسرس دینے ہوتے ہیں، چھوٹے آنسرس چلتے ہی کام نہیں آتے۔ اچھا جی، کوشچنس اگین بتا دیجیے سر، اگین بتائیے جی۔ کوشچنس میں آلریڈی بتا چکا ہوں، دوبارہ بتا دیتا ہوں۔ کوشچن نمبر 1 اور کوشچن نمبر 2 2018 کا جو پاک اسٹڈیز کا پیپر آیا ہے کراچی یونیورسٹی میں، آپ کے پاس پیپر کا یہ آج کا سیشن کوشچن نمبر 1 اور کوشچن نمبر 2 کی ڈسکشن تھا۔ Sir Sayyid contributed his life in educating Muslim, but how it is related in revolution and independence of Pakistan. That's very important. سیم اچھا سوال ہے بیٹا۔ مائی انسٹا آئی ڈی، اوکے جی، ہمیشہ کی انسٹا آئی ڈی کی یہاں پہ بھی کیا ضرورت تھی؟ ایئر اگین بتا دیجیے سر۔ ایئر میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں، ایئر آپ کے پاس موجود ہے 2018 کوشچن نمبر 1 اور کوشچن نمبر 2 جس کو یہاں پہ ڈسکس کیا گیا۔ بیکام پارٹ 1 پاکستان اسٹڈیز ریگولر پیپر کوشچن نمبر 1 کوشچن نمبر 2۔
अच्छा जी, सैम का बहुत बेसिक सा सवाल था और उन्होंने ये पूछा सवाल कि सर सैयद अहमद खान contributed his life in educating Muslim, but how it is related in revolution and independence of Pakistan. Basically, Sir Syed Ahmad Khan was an educator of two nation theory. He was a promoter of two nation theory. वो हर सूरत में two nation theory को promote करते थे, उसको support करते थे. तो टू नेशन थ्योरी ही बुनियाद थी. वो फील करते थे कि मुस्लिम्स नीड सेपरेट थिंग और सेपरेट ट्रीटमेंट. दैट वाज द रीज़न उन्होंने मोहम्मदन एजुकेशनल स्कूल की बुनियाद रखी. देन वही चीज़ कन्वर्ट हुआ इनटू अ कॉलेज और फिर वो आगे 1921 में बन गई अलीगढ़ यूनिवर्सिटी. ये अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के ही पास आउट लोग थे जो आगे बढ़ के पाकिस्तान मूवमेंट और पाकिस्तान इंडिपेंडेंस के लिए काम किया. उन्होंने ही आपको हर स्टेटस के ऊपर ये समझाया कि व्हाट आर द political warfare, political attacks on us, what are other people who are attacking on us. ये जो कम्युनिटी उस सब कॉन्टिनेंट के अंदर रह रही थी, जो मुस्लिम्स को हिट कर रही थी, इसको रियलाइज कराने वाला सर सैयद अहमद खान थे. उनकी तहरीरें, उनकी इंफॉर्मेशन, उनका साइंस की तरफ आपको लेके आना, उनका एजुकेशन की तरफ लेके आना, आपके अंदर एक वाइब्रेंट उन्होंने सोसाइटी को पैदा किया. और वो सोसाइटी जो हद से ज़्यादा कंफ्यूज और सबसे ज़्यादा मैं एक वर्ड यूज़ करूँ डीमोरलाइज हो गई थी 1857 के बाद. क्यों? क्योंकि मुसलमानों का आखिरी बादशाह बहादुर शाह जफर को ब्रिटिशर्स ने उठा के रंगून भेज दिया था. मुसलमानों को आगे दीवार नजर आ रही थी और आगे कुछ नजर नहीं आता. एक तरफ ब्रिटिशर्स का प्रेशर था उनकी तरफ और एक तरफ हिंदुओं का प्रेशर था. तो ऑटोमेटिकली फॉर द सर्वाइवल ऑफ कम्युनिटी व्हाट सर सैयद अहमद खान डिड, उन्होंने पॉलिटिकली तौर पे लोगों को रियलाइज कराया. उन्होंने वोट की तरफ लेके आया. उन्होंने कहा कि आप कॉपरेशन स्टार्ट करें ब्रिटिशर्स के साथ. जब तक आप ब्रिटिशर्स के साथ लाइजन नहीं रखेंगे, टॉक्स नहीं करेंगे, नेगोशिएशन नहीं करेंगे, बातचीत नहीं करेंगे, आप एक सेपरेट होमलैंड हासिल नहीं कर सकते. इसके बाद जितने भी आपने अपने पाकिस्तान को क्रिएट किया, तो पाकिस्तान के अंदर कुर्बानियां लोगों ने जरूर दी हैं, लेकिन उन कुर्बानियों के लिए जगह जगह पे मीटिंग्स और कॉन्फ्रेंसेस तो हुई हैं. तो वो जो कॉन्फ्रेंसेस थी वो आप किसके साथ कर रहे थे? वो आप ब्रिटिशर्स के साथ कर रहे थे और ब्रिटिशर्स के साथ आप टॉक्स में कंटिन्यूसली इन्वॉल्व थे. उसके थ्रू आपको पाकिस्तान हासिल हुआ. तो ये कहने के टॉक्स नहीं, टॉक्स मौजूद थी. इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल इवेंट्स. अच्छा जी, अगला था इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल इवेंट्स. जी मुझे अभी स्टार्ट करें सर. अभी जो आपने लास्ट बताया था क्वेश्चन नंबर 3. जी क्वेश्चन नंबर 3 ये कि 1940 टिल 1947 इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल इवेंट्स, वो तमाम सियासी वाक़या जो 1940 से लेकर 1947 तक बरसगीर पाक व हिंद में हुए, इसको बयान कीजिए. Discuss all important political events happened between 1947 till 1940 till 1947. 1940 से सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ. लाहौर का मैदान है, मीनार पाकिस्तान जिस जगह पे मौजूद है उसको मंटू पार्क कहते हैं. यहाँ पे मुस्लिम लीग का सालाना इजलास होता है. मुस्लिम लीग अपने तमाम कारकुनान के साथ जमा होती है. मुस्लिम लीग का कन्वेंशन स्टार्ट होता है 1940, जिसके में इसको कहते हैं पाकिस्तान रेजोल्यूशन, यानी कि करारदाद पाकिस्तान 1940 के अंदर तमाम मुसलमान जमा होते हैं लाहौर के मंटू पार्क के अंदर. वहाँ पे डिस्कशन होता है और नवाब वक़ारुल मुल्क मौजूद होते हैं जो मुस्लिम लीग के जनरल सेक्रेटरी होते हैं. वो बातचीत शुरू करते हैं. कायद-ए-आज़म भी स्टेज पे मौजूद होता है. उसी जगह के ऊपर मुस्लिम लीग एक वादा करती है कौम के साथ कि हम एक सेपरेट होम लैंड की जदोजहद स्टार्ट करें. 1940 से पहले मुसलमान सेपरेट होम लैंड की तो बात नहीं करते. मुसलमान सिर्फ डेमोक्रेटिकली वोट लेने की और ब्रिटिशर्स के साथ काम करने की, इन सब को डिस्कस करते हैं. लेकिन आफ्टर डैट मुसलमान जो है वो एक सेपरेट होमलैंड की बात करते हैं और बाकायदा तौर पर एक मजबूत मुल्क हासिल करने की बात करते हैं. इसको आप 23 मार्च 1940 की करारदाद कहते हैं और तमाम लोग मुश्तरका तौर पर इस करारदाद को एक्सेप्ट करते हैं. और इस तरह 1940 के अंदर अब मुस्लिम लीग के सामने एक क्लियर ऑब्जेक्टिव मौजूद है कि जिसके अंदर वो डिमांड कर रहे हैं एक सेपरेट होमलैंड के, वो पाकिस्तान नाम रहे. ये कहलाती है 23 मार्च 1940 की करारदाद, जिसको आप करारदाद पाकिस्तान या जिसे पाकिस्तान रेजोल्यूशन कहते हैं. ये हो गया पहला वाक्य. 1942 इसी वाक्य का दूसरा वाक्य है क्रिप्स मिशन. सर स्टफर्ड क्रिप्स एक ब्रिटिश का इम्पॉर्टेंट पर्सनैलिटी होती है ब्रिटेन की, और वो पाकिस्तान इंडो पाक विजिट करते हैं और यहाँ पे आके वो नेहरू से भी मिलते हैं.
गांधी से भी मिलते हैं और कायद-ए-आज़म से भी मिलते हैं और यहाँ पे आके वो एक डिमांड करते हैं कि आप लोग आपस में पॉलिटिकल पार्टीज बैठ के ब्रिटिश के अंडर ही रहते हुए आप लोग अपनी ज़िंदगी गुजारें और एक नई हुकूमत हम बनाते हैं जिसके अंदर ब्रिटिशर्स को भी ऑन बोर्ड ले लेंगे और साथ में मुस्लिम लीग के भी लोगों को ऑन बोर्ड लेंगे और कांग्रेस के भी लोग होंगे। ये बात को वो स्टार्टअप लेते हैं और ये कहते हैं कि जी आप जो भी रहें लेकिन हमारी कस्टडी में, हमारी सॉवरेनिटी के अंडर हैं, गवर्नेंस जो होगी वो लंदन से ही होगी और कोई नहीं आपके ऊपर हुकूमत करेगी, लेकिन आपको इंटरनल एक पॉलिटिकल अरेंजमेंट दे देंगे और आप इंटरनल एक पॉलिटिकल अरेंजमेंट पे चले जाएं। क्रिप्स मिशन की बात मानने का मतलब था कि जो हम डिमांड कर रहे थे सेपरेट होमलैंड की वो खत्म हो जाती। तो 1942 का क्रिप्स मिशन मुकम्मल नाकाम हो गया और क्रिप्स का प्रपोजल कांग्रेस ने भी और मुस्लिम लीग ने भी रिजेक्ट करके रख दिया क्योंकि उसको एक्सेप्ट करने का मतलब था कि आप एक नई कंट्री को हासिल करने में नाकाम रहते। क्विकली आगे चलते हैं। इसके फौरन बाद 1942 के अंदर ये क्रिप्स मिशन आया तो 1945 आता है। 1945 के अंदर आपके पास पूरे के पूरे ब्रिटिश के अंदर ये वो टाइम होता है जब आपके पास सेकेंड वर्ल्ड वॉर एंड हो चुकी होती है, हिरोशिमा नागासाकी का वाकया चल चुका होता है। अब यहाँ पे आप फर्दर आगे की तरफ जाते हैं और आप यहाँ पे सेपरेट यहाँ पे आप इलेक्शन बाकायदा तौर पे कराते हैं। उस इलेक्शन के अंदर मुस्लिम लीग जो होती है वो इलेक्शन जीत जाती है और मुस्लिम लीग इलेक्शन जीतने के बाद अपनी गवर्नमेंट बना लेती है और वो आगे की तरफ चलती है। 1946 के अंदर 3 जून 1946 के अंदर कैबिनेट मिशन आती है। ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट वाक्य है। कैबिनेट मिशन क्या है? कैबिनेट मिशन से मुराद कैबिनेट मेंबर्स, ये जो उस वक्त का यूके के अंदर ब्रिटिशर्स की, ग्रेट ब्रिटेन के अंदर, जीबी के अंदर जो भी गवर्नमेंट थी उसके 3 कैबिनेट मेंबर्स जो होते हैं वो आते हैं यहाँ पे और यहाँ पे आके इनको आखिरी दफ़ा ट्राई करते हैं कायद-ए-आज़म को मुस्लिम लीग की तरफ से और गांधी को कांग्रेस की तरफ से समझाने की कोशिश करते हैं कि आप लोग हमसे अलग ना हो, आप लोग हमारे साथ चलें, हम आपको गवर्नमेंट में मोर पावर दे देंगे, मोर रिसोर्सेज दे देंगे, लेकिन आप लोग अपने आप को ब्रिटिशर्स से डिटैच ना करें, आप अभी तक हमारे साथ अटैच हैं। लेकिन गांधी भी और कायद-ए-आज़म भी दोनों इस प्रपोजल को रिजेक्ट कर देते हैं और ये 3 जून कैबिनेट मिशन अगेन नाकाम होता है और वापस चला जाता है। 1947 आता है। 1947 का सबसे अहम तरीन वाकया 3 जून प्लान। 3 जून प्लान जिसको 3 जून का मंसूबा कहते हैं। 3 जून प्लान क्या है? 3 जून प्लान के अंदर आप सिंपली स्टेट करते हैं कि आपके दोनों मुल्कों की आज़ादी किस दिन होगी। अब जब मुल्क आज़ाद होगा तो उसका पहला प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, उसका पहला वाइसरॉय कौन होगा, कौन इसमें मौजूद होगा, किस तरीके से काम होगा। यानी कि जो आपके मुल्क आज़ाद हुए हैं इसका जो मंसूबा बनाया गया है वो 3 जून प्लान कहता है। यानी कि जो आप 14 अगस्त को सेलिब्रेट करते हैं उस 14 अगस्त की सेलिब्रेशन में जब फर्स्ट टाइम पे 14 अगस्त और 15 अगस्त की दरमियानी शब आई थी तो उसका जो मंसूबा था कि इक़्तिदार की मुंतकिली कब होगी। इंडिया का पहला वाइसरॉय लॉर्ड माउंटबेटन, पाकिस्तान का पहला वाइसरॉय कायद-ए-आज़म मोहम्मद जिन्ना, इंडिया का पहला प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू, पाकिस्तान का पहला प्राइम मिनिस्टर कौन होगा, खान लियाकत अली खान। ये सारे मंसूबे और ये सारी बातें जो फाइनलाइज हुई थी वो 3 जून को हुई थी। 3 जून को बैठे थे और 3 जून को एक प्लान बनाया गया था जिसको 3 जून प्लान कहते हैं, जिसमें पूरी आज़ादी का प्लान रखा गया था। इसी के बाद जुलाई के अंदर ब्रिटिश की पार्लियामेंट के अंदर रेजोल्यूशन जाती है और वो रेजोल्यूशन के थ्रू यानी कि करारदाद पास होती है ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर कि हम इंडिया छोड़ रहे हैं, इंडिया को हम डिवाइड करें 2 हिस्सों में, एक हिस्सा इंडिया कहलाएगा, एक हिस्सा पाकिस्तान कहलाएगा और इस तरीके से हम ये 2 मुल्कों को अलग अलग करेंगे। तो ये इस तरीके से ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान पे मबनी पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को बन जाता है। तो ये वो अहम वाक़यात थे जो कि 1940 से लेके 1947 तक रहनुमा हुए थे और 1947 को पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान एक इंडिपेंडेंट मुल्क के तौर पे दुनिया के नक्शे पर उतरा। ये आपका तीसरा सवाल था इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल इवेंट्स का जो कंप्लीट हो चुका है। सेकेंड ईयर में भी थे तो क्या हम उसको याद कर सकते हैं? जी अब्दुल्ला, बिल्कुल ये उसी की कंटिन्यूटी है बेटा, इसमें कोई चीज़ अलग नहीं है, ये उसी चीज़ की कंटिन्यूटी है। हिरा का सवाल है सर एमसीक्यूज नहीं आते, नहीं बेटा कोई एमसीक्यूज पेपर में नहीं आते।
سے چیز کہہ رہے ہیں سر بالکل سمجھ نہیں آیا کہ کیا آپ سمجھا رہے ہیں آپ بیٹا میں آپ کو سمپلی کہہ سکتا ہوں مجھے نہیں پتا آپ نے سیشن کب جوائن کیا میں نے کئی دفعہ سیشن کو ڈیفائن کیا آپ کے لیے آسان حل یہ ہے کہ بیٹا آپ کے واٹس ایپ گروپ جہاں پہ لنک پیش ہوا ہے وہیں پہ اس ٹاپک کو جو ہم نے ڈسکس کیا اس کے باقاعدہ طور پر نوٹس بھی دے دیے گئے تو کائنڈلی آپ ایک دفعہ نوٹس گو تھرو کریں اس کے بعد بھی اگر کوئی مسئلہ تو انڈیویجولی میرا نمبر وہاں پہ موجود ہوگا آپ مجھ سے گروپ پہ یا انڈیویجول بات کر سکتے ہیں پوچھ سکتے ہیں نو ایشو. اچھا جی سر امپورٹنٹ پولیٹیکل جی سیکنڈ ایئر والے کا ہم کنٹینیو کر سکتے ہیں ویڈیو ول بی اویلیبل آن یوٹیوب. سو دیٹس آل فرام مائی سائڈ. بس یہ دو کوشچنس تھے جو کہ پاکستان اسٹڈیز کے کوشچن نمبر جو آئے ہوئے تھے انہی کو ڈسکس کرنا تھا انہی کے بارے میں انفارمیشن آپ کو پاس آن کرنی تھی. تو آپ 2018 کے پیپر کو کمپلیٹ کریں گے اور انشاءاللہ کوارنٹائن وہ ٹائم ہوتا ہے جس کے اندر آپ کے فری ٹائم زیادہ ہوتا ہے. سب سے پہلے کوارنٹائن کے ختم ہونے سے پہلے ہماری فل ٹرائی ہوگی کہ ہم اب کوشچن نمبر 3, 4 اور جو شارٹ نوٹس ہیں 2018 کے ان کو کور کریں اپنے اگلے سیشن میں. تو اسی ویک کے اندر ہم پورا 2018 ڈسکس کر لیں گے اور اس کے نوٹس آپ کو پرووائڈ کر دیں گے تاکہ آپ کا 2018 پورا ہو جائے. اگر آپ نے 18, 17 اور 16 کے پرائیویٹ اور ریگولر کے سارے ٹاپکس کمپلیٹ کیے ہوئے تو انشاءاللہ اشور رکھیں کہ آپ کا پاکستان اسٹڈیز 2020 کا پیپر ایزلی نکل جائے گا, اس میں کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں آئے گا. سب سے پہلا ایئر ہے ہمارا 2018 ریگولر, اس کے بعد ہم 2017 پہ جائیں گے, دین 2016 پہ جائیں گے اور اس میں آپ کو ٹاپکس بھی ریپیٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہوں گے تو ان کے نوٹس بھی مل جائیں گے. اور ڈیورنگ کوارنٹائن کم از کم یہ پاکستان اسٹڈیز کے جو سبجیکٹس ہیں ان کو ہم کمپلیٹ کر سکیں. اونلی کوشچن آنسرز آتے ہیں جی بالکل کوشچن آنسرز آتے ہیں, آپ اس کا پاس پیپر دیکھ بھی سکتے ہیں. میں ابھی آپ کے گروپ میں اس کا پاس پیپر بھی شیئر کر دیتا ہوں, اس کا اسکرین شاٹ, تاکہ آپ کو یہ چیز پتہ چل جائے کہ کہاں سے ہم نے ٹاپک نکالا تھا کہاں سے پڑھا تھا. اوکے جی, تھینک یو سو مچ. سر اردو میں بھی سینڈ کر دیں. میں الٹراما لیول بیسٹ سعدیہ, دیکھو میں نے پوری ڈسکشن تو اردو نہیں کی ہے, آپ انگلش کے نوٹ سے ایک دفعہ گو تھرو کر لیں, پڑھ لیں. الٹراما لیول بیسٹ کے آپ کو جو ہے وہ اردو میں بھی اس کے نوٹس جو ہیں وہ اویلیبل کر دیے جائیں, لیکن ایٹ لیسٹ آپ ٹاپک کو انڈرسٹینڈ کر لو, اس کے بعد پڑھنا اتنا مشکل نہیں ہوگا, ایزلی ہو سکتا ہے. چلے جی, تھینک یو سو مچ, اللہ حافظ.